अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। पंजाब में ज़िमनी इलेक्शंस का जो इस वक्त जो है बहुत ज़्यादा चर्चा है और बहुत ज़्यादा एक घमासान का रन पड़ा हुआ है। और आपको पता है कि दो जो है रिवायती हरीफ, इस वक्त के जो रिवायती हरीफ हैं उसमें नून लीग और पीटीआई, इन दोनों का आज मुकाबला है। और ये देखिए 17 तारीख को जो है वो क्या नतीजा निकलता है। दोनों के लिए बहुत अहमियत का हामिल है ये ज़िमनी इलेक्शन। और इसमें ख़ास तौर पर जो है पीटीआई को 11 सीटें चाहिए और इसके अलावा जो है हमजा शहबाज को अपनी वजारत आला बचाने के लिए 9 सीटों की ज़रूरत है। और इस वक्त जो है पीटीआई के चेयरमैन इमरान खान साहब और इसके अलावा नून लीग की जो है नायब सदर मरियम नवाज जो हैं वो भी इस वक्त पूरी तरह से मैदान में उतरे हुए हैं और एक दूसरे के ऊपर जो है वो खूब बहुत सी बातें कर रहे हैं। और मैं वो बातें बयान नहीं कर सकता क्योंकि हमारी, आपको पता है, सियासत जो है वो बहुत ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा डर्टी हो चुकी है और बदकिस्मती से हो चुकी है। उसकी वजह ये है कि हमारा जो समाज है वो भी बहुत ज़्यादा डर्टी है। इस वजह से पॉलिटिक्स और हर चीज़ पर जो है वो उसके असरात नज़र आते हैं। तो एक दूसरे के खिलाफ बातें करते हुए जो है एक दूसरे का ख्याल रखना जो है वो बहुत ज़रूरी होता है। ख़ास तौर पर अल्फाज का जो चुनाव होता है लीडर्स के लिए बहुत अहम हुआ करता है। लेकिन हमारे यहाँ जो है लीडर्स जो है एक दूसरे को बिल्कुल नहीं बख्शते और ये दुश्मनी कुछ ऐसी हो जाती है जैसे इंडिया पाकिस्तान की दुश्मनी हो। इस वक्त यही सूरत हाल है, जैसे इंडिया पाकिस्तान की दुश्मनी है वैसे ही नून लीग और पीटीआई के दरमियान हमें नजर आ रही है। और देखिए कि 17 जुलाई को क्या रिजल्ट आता है। और दोनों पार्टियां जो हैं वो दावा कर रही हैं, खुद इमरान खान साहब का ये दावा है कि वो जो है 20 में से 20 सीटें क्लीन स्वीप करेंगे। और जो है नून लीग भी ये दावा कर रही है कि वो कम से कम 16 नशिस्तें जरूर जीत जाएगी। तो देखते हैं कि किसका पलड़ा भारी रहता है। ये तो आने वाले जो अभी बिल्कुल ही करीब इलेक्शंस है उसके रिजल्ट से ही अंदाजा हो जाएगा। लेकिन मैं यहाँ पर थोड़ा सा आपको इलेक्शंस के बारे में तो बता ही रहा हूँ, लेकिन मैं एक और बात आपसे करना चाहता हूँ। मौलाना जलालुद्दीन रूमी फरमाते हैं, वो कहते हैं, इंग्लिश में उसकी ट्रांसलेशन है, असल में तो आपको पता है वो पर्शियन में लिखते थे और अब जो है वो इंग्लिश में उसकी ट्रांसलेशंस भी बहुत ज़्यादा हो चुकी हैं। तो वो कहते हैं कि यस्टरडे आई वाज क्लेवर, आई वाज गोइंग टू चेंज द वर्ल्ड, बट टुडे आई एम वाइज, आई एम चेंजिंग माई सेल्फ। यानी कल तक मैं बड़ा होशियार चालाक था कि मैं दुनिया को बदलने जा रहा था और आज मैं जो है अक्लमंद हो गया हूँ, मैं अपने आप को बदल रहा हूँ। तो हमारे यहाँ जो है अपने आप को बदलने की जो सूरत हाल है वो बहुत ही वीक है, कमज़ोर है, लोग इस पर तवज्जो नहीं करते और दूसरों पर कीचड़ उछालना जो है वो बहुत ज़्यादा, आपको पता है, आसान भी है। और दूसरों को टारगेट किया जाता है बगैर किसी वजूहात के, बगैर किसी सबूतों के, बगैर किसी दलाइल के, एक दूसरे पर बस मुखालफत बराए मुखालफत जो है वो हमारे यहाँ जो है समाज में भी नज़र आता है, सियासत में भी नज़र आता है, हर कहीं यही कुछ नज़र आ रहा है। उसकी वजह यह है कि हमने इसके बीज बोए हैं। और ये मौलाना जलालुद्दीन रूमी रहमतुल्लाह अलैह, आपको पता है, एक बहुत बड़े सूफी बुजुर्ग हैं और दुनिया जो है उनको मानती है। आजकल दुनिया में जो है ख़ास तौर पर इंग्लिश ज़ुबान में जो है उनके बहुत ज़्यादा तराजुम हो रहे हैं और इसके अलावा जो है बहुत सी ज़ुबानों में जो है उनके तराजुम हो चुके हैं। और उनसे किसी ने पूछा कि आप मौलाना जलालुद्दीन रूमी के तराजुम ऐसे क्यों कर रहे हैं, तो वो कहते हैं कि इनमें रूहानियत बहुत ज़्यादा है। तो आप देखें इतनी रूहानियत जो उनके अंदर मौजूद है, लेकिन हमारे ही वो बुजुर्ग हैं, बदकिस्मती से जो है हम उनको न सिर्फ ये कि नहीं जानते बल्कि उनकी जो तालीमात हैं उनके ऊपर मतलब फैलाने की और दूसरों को समझाने की हमारे यहाँ कोई प्रोग्राम नहीं है। तो मैं ये कोशिश कर रहा हूँ कि इस तरह की कुछ चीज़ें जो है आपके सामने लाऊं ताकि हमारी जो अखलाकी जो तरबियत है वो उसका भी कोई सामान हो सके। इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। अगर एक तरफ हमारी मईशत जो बैंकरप्सी यानी दिवालियापन का शिकार है, तो दूसरी तरफ हम अखलाकी तौर पर भी बैंकरप्सी यानी दिवालियापन का शिकार हैं। तो हमें इन दोनों को, और सियासी तौर पर भी हम दिवालियापन का शिकार हैं, हमें इन तीनों चीज़ों को जो है वो बेहतर करने की ज़रूरत है। और बेहतर करने के लिए जो हमारे जो सियासतदान हैं, जो हमारे लीडर्स हैं, हमारे जो दानिश्वर हैं और इसके अलावा जो आम लोग हैं, उनको चाहिए कि वो इन सारी बातों को सामने रखते हुए जो है अपने आप को बदलने की कोशिश करें। क्योंकि जब तक हम खुद को अपने अंदर नहीं झांकेंगे हम दूसरों को कैसे बेहतर कर सकेंगे। और सियासत में जो गालम गलोच हो रही है, एक दूसरे को जो है नीचा दिखाने के लिए हर किस्म का जोर लग रहा है, दोनों तरफ से लग रहा है, चाहे वो पीटीआई हो चाहे वो नून लीग हो, दोनों तरफ से जो है इल्ज़ामात की बौछार है। और अल्फाज का चुनाव जो है वो इतना बुरा है कि कोई भी अपनी फैमिली में बैठकर उनकी बातें नहीं सुन सकता। हमारे ये जो सियासी लीडर हैं, पता नहीं ये कैसे लीडर है, हमें समझ नहीं आती कि और इनके साथ हमारा मुस्तकबिल क्या होने वाला है। लेकिन ये तो कुछ भी नहीं करेंगे क्योंकि इनके अपने मफादात होते हैं। आपको पता ही है कि हर पार्टी के अपने मफादात हुआ करते हैं।
تو ہمارا مفاد یعنی عام آدمی کا مفاد کیا ہے؟ میرا خیال ہے عام آدمی کا مفاد یہ ہے کہ وہ ان جو بھوت ہیں، جو جن ہیں، جو ہمیں چپک گئے ہماری سیاست میں، ان سے نجات حاصل کریں، خدا کا واسطہ ہے ان سے نجات حاصل کریں اور اپنی لیڈرشپ خود پیدا کریں، اپنے اندر سے پیدا کریں اور سوسائٹی کو بدلنے کی کوشش کریں۔ عمران خان صاحب یہ تو ٹھیک کہتے ہیں کرپشن جو ہے وہ ناسور بن چکا ہے، یہ بات درست ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کیونکہ اگر کرپشن نہ ہوتی تو آج ملک کا یہ حال ہوتا۔ کرپشن روز اول سے ہی یہاں پر موجود ہے، اور اس کے حوالے سے حالانکہ قائد اعظم نے بھی اس دور میں فرما دیا تھا کہ یہ جو کرپشن ہے، چور بازاری ہے، بلیک مارکیٹنگ ہے، ان کے خلاف انہوں نے واضح طور پر اپنی ایک سپیچ میں فرما دیا تھا، لیکن ہم نے کیونکہ نہ قائد اعظم پر کی کوئی بات کو کان دھرتے ہیں، نہ ہی کسی اچھے بندے کی بات پر کوئی کان دھرتا ہے، ہم خود کیونکہ غلط باتوں میں انوالو ہیں، ہم اپنے آپ کو بدل نہیں رہے، اس لیے ہمیں چور ڈاکو اور اس طرح کے جو غلط قسم کے اخلاقی طور پر جو دیوالیہ پن کا شکار لوگ ہیں انہی کو ہم اپنا لیڈر بنا لیتے ہیں، اور پھر ہم یہ بھی نہیں دیکھتے کہ آیا اس لیڈر نے جس کو آپ نے انتخابات میں منتخب کیا تھا کیا اس نے وہ پرفارم کیا بھی ہے، جو آپ سے وعدے کیے تھے وہ اس نے پورے کیے تھے یا نہیں کیے تھے۔ تو اگر ہم یہ سٹینڈرڈ بنا لیں، ہم ذات برادری اور یہ عقیدوں اور یہ فلاں ان چیزوں سے بالا تر ہو کر دیکھیں کہ اگر جس کو ہم ووٹ دیتے ہیں اگر وہ ہمارے مسائل کا حل کر سکتا ہے، اور وہ جو دعوے کر رہا تھا اس میں چلو 100% نہیں تو 50 سے 60% بھی اگر وہ کر جاتا ہے تو پھر ووٹ جو ہے وہ دیا جا سکتا ہے، لیکن اگر وہ ان وعدوں پر عمل نہیں کر سکتا تو ایسے لوگوں کو جو ہے سیاست سے کک آؤٹ کر دینا چاہیے، اور یہ عام لوگ ہی کیا کرتے ہیں، لیکن ہم بدقسمتی سے عام لوگ بھی اسی کرپشن کا شکار ہو کر جو ہے وہ اخلاقی طور پر، سماجی طور پر دیوالیہ پن کا شکار ہیں۔ تو ہم اپنے ان پروگراموں میں کوشش کریں گے کہ یہ جو دیوالیہ پن ہے سماج کا، اخلاق کا، اور اس کے علاوہ اور بہت سی ہمارے اندر جو برائیاں آ چکی ہیں ان کو کس طرح سے ہم دور کر سکتے ہیں۔ اور آج میں نے آپ کے سامنے مولانا جلال الدین رومی رحمۃ اللہ علیہ کا جو ہے وہ قول آپ کے سامنے رکھا ہے، اور میرا خیال ہے یہ ایک مشعل راہ قول ہے، اگر ہم اس پر عمل کریں گے تو امید کرتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو بدلیں گے، اور اصل تبدیلی جو ہے وہ عمران خان صاحب جو تبدیلی لا رہے ہیں وہ بھی ٹھیک ہے اپنی جگہ پر، وہ درست فرما رہے ہیں، لیکن اصل تبدیلی جو ہے وہ دل کے اندر سے جو تبدیلی ہے اس کے لیے ہر فرد کو جو ہے وہ اس کی کوشش کرنا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ اور آپ کو یہ بات بھی ضرور سمجھنی چاہیے، آخر میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ جناب اصل مسئلہ جو ہے وہ ہیوز اور ہیو ناٹس کا ہے۔ ایک طرف جو ہے وہ اقتدار پر قابض اور دولت پر قابض مٹھی بھر لوگ ہیں، اور دوسری طرف جو ہے 22 کروڑ عوام ہیں جن کے پاس نہ کھانے کو روٹی ہے، نہ وہ پیٹرول ڈلوا سکتے ہیں، نہ ان کے پاس چھت ہے، اکثریت کے پاس یہ تقریباً جو ہے کوئی 50% لوگ جو ہیں وہ ان سب چیزوں سے، بنیادی ضروریات سے محروم ہیں۔ تو یہ محرومی اسی صورت میں ہی دور ہو سکتی ہے کہ جب ہم اپنے آپ کو بدلنے کی کوشش کریں، اور اپنی سوسائٹی کو، جہاں تک ہمارا مطلب ہم اپنے محلے میں رہتے ہیں، اپنے گھر میں رہتے ہیں، جس حد تک ہمارا جو اثر و رسوخ ہو سکتا ہے اگر ہم صرف اس کو ہی بدلنے کی کوشش کرنا شروع کر دیں تو میرا خیال ہے پورا سوسائٹی جو ہے وہ ایک نہ ایک دن ضرور بدل کر رہے گی۔ تو یہ تبدیلی جو ہے وہ بہت ضروری ہے، ہمیں تمام قسم کی برائیوں سے اب دور رہنا ہوگا، کیونکہ ہم نے دیکھ لیا کہ پچھلے 70-75 سالوں میں جس برے راستے پر ہم چلے ہیں اس کے نتائج آج ہمیں مل رہے ہیں، کہ وہ جو بیج بویا گیا تھا 2 نمبریوں کا، وہ میں کسی اور دن جو ہے وہ ویڈیوز میں آپ کو بتاؤں گا کہ اصل میں ہم نے وہ بیج بوئے کیا تھے، اور آج وہ جو درخت ہیں وہ بن چکے ہیں، وہ کیسے بنے تھے وہ میں کسی اور ویڈیو میں آپ کے سامنے جو ہے وہ بھی حقائق سامنے رکھوں گا، اور کوشش کریں گے کہ ہم اپنی سوسائٹی کو بدلیں، اور سوسائٹی کو بدلنا ہوگا، اور سوسائٹی اس وقت تک نہیں بدلے گی جب ہم اپنے آپ کو نہیں بدلیں گے۔ اور مولانا جلال الدین رومی کا یہ قول ضرور ملحوظ خاطر رکھیے گا۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان عاصم شجاعی کو اجازت دیجیے، لیکن اجازت سے پہلے میں آپ سے یہ کہوں گا کہ آپ ہمارا چینل AKY پروڈکشنز نیوز اور ہمارا چینل عاصم شجاعی آفیشیل، اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹ کیجیے، اور اس جہاد میں ہمارا ساتھ دینے کی کوشش کیجیے تاکہ ہم جو ہے آپ سوسائٹی کو بدلنے کے لیے کوئی مثبت کردار ادا کر سکیں۔ بہت شکریہ۔ ویڈیو تک عاصم شجاعی کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔